बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामिईन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम आपको एक सदी से ज़ायद क़बल तहरीर होने वाली एक तसनीफ़ लतीफ़ गुलज़ार फ़ज़ल का मुख्तसर तारुफ़ करवाते हैं। पंजाबी ज़बान में मंजूम ये किताब मुबारक शहबाज़ लामकां, ताजदार कलियाम, फ़ना फ़िज़्ज़ात, कुश्ता हक़ हज़रत बाबा फ़ज़लुद्दीन कलियामी चिश्ती साबरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हवाले मुबारक से मुज़य्यन व मुअत्तर है। इस किताब मुबारक का कलमी नुस्ख़ा जनाब राजा मौला बख्श रहमतुल्लाह अलैह ने अपने मुर्शिद करीम से अपनी अक़ीदत और मोहब्बतों भरे नज़राने पेश करने के लिए तालीफ़ फरमाया था, और ये एक पहली अज़ीम इल्मी व अदबी तहरीरी कावश थी जो हज़रत शाह कलियाम पर मुस्तनद माख़ज़ व हवाला था और है। मुसन्निफ़ किताब रज़ा मौला बख्श के विसाल के बाद उनकी वसीयत के मुताबिक ही वो कलमी नुस्ख़ा बाग़ सांगरा रवात के एक खुश नसीब कातिब हज़रत क़ाज़ी मोहम्मद नूर आलम को पहुँचा दिया गया था। कोशिश बिस्यार के बावजूद हमें अभी तक ये मालूम न हो सका कि ये मुतबर्रिक कलमी नुस्ख़ा इस वक्त किस शख्सियत के पास है। अगर किसी साहब को इस बारे कोई मालूमात हों तो हमें ज़रूर आगाह फरमाएँ, ताकि कम अज़ कम हम उस अज़ीम नुस्खे की ज़ियारत का शर्फ़ ही हासिल कर लें। इस वक्त तक इस बंदा के पास दस्तयाब मालूमात के मुताबिक इस नुस्खे को सबसे पहले क़ाज़ी मोहम्मद अकरम साहिब साकिन बग्गा शेखा ने साल 1936 या 1937 में शाया करवाया था। दूसरी मरतबा इस नुस्खा को साईं अमजद महमूद और जनाब हनीफ़ हनफी साहिब की कोशिशों से 3 बार शाया करवाया गया। पहली 2 अशातों की तवारीख़ तो न मिल सकी, जबकि तीसरी इशात नवंबर 2001 में हुई, और इसी इशात में ये इनफरादियत नज़र आई कि किताबत की जगह कंप्यूटर कंपोजिंग करवाई गई है, जो कि एक अहसन कदम था। इस नुस्खे का मुताला इस बंदा ने PDF कापी की सूरत में किया, जो जनाब क़मर महमूद कियानी साहब आफ ढोक नाड़ियाँ मूरत ने इरसाल किया था। तीसरी मरतबा गुलज़ार फ़ज़ल का एक एडिशन हल्काए अहले फ़ज़ल आर्मी कॉरपोरेशन गल्ला मंडी सरगोदा से शाया हुआ, लेकिन उस पर भी तारीख़ इशात दर्ज नहीं है। ये तो उन एडिशन का ज़िक्र है जो मंजूम शाया हुए। अब उसके तर्जमे की तरफ आते हैं। जनाब साईं मीरा बख्श रहमतुल्लाह अलैह की फरमाइश पर जनाब हनीफ़ हनफी साहब ने किताब गुलज़ार फ़ज़ल को उर्दू के क़ालिब में डालने के बाद उसको बनाम ख़याबान मारिफत साईं अमजद महमूद साहब की कोशिशों से पहला एडिशन सितंबर 2001 में शाया हुआ, जबकि उसका दूसरा एडिशन साल 2005 में शाया हुआ, और इसी एडिशन का एक नुस्ख़ा इस बंदा नाचीज़ के ज़ेरे नज़र है, जो जनाब मोहतरमी ख्वाजा मकबूल साहब साकिन गुजर खान शहर ने हमें इनायत फरमाया था। ये तो किताब गुलज़ार फ़ज़ल का मुख्तसर तारिफ़ था, और इंशाअल्लाह अज़ीज़ आइंदा क्लिप में इस किताब के मुसन्निफ़ राजा मौला बख्श रहमतुल्लाह अलैह का भी मुख्तसर तारुफ़ पेश करने की सआदत हासिल करेंगे। अल्लाह तबारक व तआला इस किताब मुबारक के फ़यूज़ात व बरक़ात से हम सब को मुस्तफ़ीद फ़रमाए। आमीन या रब्बल आलमीन बिजाह सय्यिदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामिईन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम आपको ताजदार कलियाम हज़रत बाबा फ़ज़लुद्दीन कलियामी चिश्ती साबरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के अहवाल मुबारक पर पहली मुस्तनद किताब गुलज़ार फ़ज़ल के मुसन्निफ़ हज़रत राजा मौला बख्श रहमतुल्लाह अलैह का मुख्तसर तारुफ़ करवाते हैं। हज़रत राजा मौला बख्श का ताल्लुक़ ढोक नाड़ियाँ खैरी मूरत फ़तेह जंग अटक से था, और आपकी कौम गखड़ राजपूत थी। आप रहमतुल्लाह अलैह शहनशाह कलियाम के न सिर्फ एक मुखलिस अक़ीदतमंद मुरीद थे, बल्कि आप हज़रत बाबा फ़ज़लुद्दीन कलियामी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के खलीफ़ा मुबारक भी थे।
مگر آپ نے ہمیشہ عجز و انکساری کو اپنا شعار بنائے رکھا۔ صدری روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت تاجدار کلیام حضرت راجہ مولا بخش کے اس علاقے میں بھی تشریف لائے تھے، اور آج بھی ڈھوک ناڑیاں کے ایک گھر میں ایک پڑی موجود ہے جس پر آپ تشریف فرما ہوئے تھے۔ حضرت مولا بخش رحمۃ اللہ علیہ کی 2 صاحبزادیاں اور ایک صاحبزادہ غلام محمد عرف کالو خان اور کالو خان کا بیٹا فضل خان لاولد فوت ہوا، اور یوں آپ کا سلسلہ آپ کی صاحبزادیوں سے چلا۔ حضرت راجہ مولا بخش رحمۃ اللہ علیہ کو حضرت بابا فضل الدین کلیامی سے انتہائی عقیدت و محبت تھی، اور اسی تعلق کی بنا پر حضرت شہنشاہ کلیام نے وصال سے قبل حضرت مولا بخش کو فرمایا تھا کہ جو کچھ مانگنا ہے مانگو، جس پر راجہ صاحب نے جواباً فرمایا کہ حضرت آپ کی دعا سے کسی چیز کی کمی نہیں، بس ہمارے لیے دعا فرمائیں۔ جس پر شہباز لامکاں نے فرمایا تھا کہ تمہاری نسل میں میری ایک نشانی موسیقی کا شوق اور فن موسیقی چلتا رہے گا، اور پھر اس ولی کامل کا فرمان امر ہوا، اور اس دعا کا اثر آج 132 سال گزرنے کے بعد بھی ان کی نسل میں دیکھا جا سکتا ہے۔ اسی ذوق و شوق کے پیش نظر اس بندہ ناچیز افتخار احمد قادری نے آج سے تقریباً 25 سال قبل خیری مورت ڈھوک ناڑیاں میں حضرت مولا بخش کے مزار مبارک پر حاضری کے لیے سفر کیا۔ حاضری کی سعادت ہوئی، دعا پیش کی، اور ایک چادر کا نذرانہ بھی پیش کیا تھا۔ اس کے بعد جناب راجہ مولا بخش رحمۃ اللہ علیہ کے نواسے جناب راجہ محمد سرور صاحب سے بھی ملاقات کا شرف حاصل ہوا تھا، جو اس بندہ کو اپنے گھر لے گئے، توادو کی، اور پھر آپ نے اپنے صاحبزادوں کو بلا کر قوالی بھی کروائی، جس کی یادیں آج تک اس بندہ کے قلوب و اذہان میں محفوظ ہے۔ 25 سال کے بعد ایک بار پھر حضرت راجہ مولا بخش رحمۃ اللہ علیہ کی یاد ستائی تو مورخہ 8 جون 2024 آپ کے مزار مبارک پر حاضری کے لیے روانہ ہوئے۔ خیری مورت اور پھر ڈھوک ناڑیاں میں پہنچ کر مصنف گلزار فضل کے مزار مبارک پر حاضری اور دعا کے بعد اپنے ہمسفر ایک ترمذی سید دادے جناب سید احمد اقبال حسین ترمذی کے ہمراہ ایک چادر کا نذرانہ بھی آپ کے مزار مبارک پر پیش کرنے کی سعادت نصیب ہوئی۔ آپ کے مزار مبارک کے قریب ہی 1-2 اشخاص سے ملاقات بھی ہوئی، اور ان سے جب میں نے راجہ محمد سرور صاحب کے بارے میں پوچھا تو پتہ چلا کہ تقریباً 10 سال قبل ان کا انتقال ہو گیا ہے، اور یہاں ان کے صاحبزان سے آپ ملاقات کر سکتے ہیں۔ چنانچہ آپ کے ایک صاحبزادے جناب راجہ قمر محمود کیانی صاحب سے ملاقات ہوئی۔ آپ نے ہماری عزت و تکریم فرمائی اور مفید معلومات سے بھی نوازا۔ اس کے بعد آپ نے ہارمونیم پر حضرت میاں محمد عارف رومی کھڑی بخش کا کلام پڑھ کر ہمارے قلوب و اذہان کو بھی معطر و منور کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس گاؤں میں موجود جملہ مرحومین کی بخشش و مغفرت فرمائے اور ان کے درجات میں روز بروز اضافہ فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، والصلاة والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ معزز ناظرین و سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ گزارش ہے کہ یہ بندہ ناچیز افتخار احمد قادری ایک عرصہ سے اپنی نجی محافل میں تاجدار کلیام شریف کشتہ ذات حق حضرت بابا فضل الدین کلیامی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تذکرہ کثرت سے کر رہا ہے۔ 2-4 دن قبل اچانک بندہ کے دل و دماغ میں ایک خیال نے جنم لیا کہ کیوں نہ حضرت بابا فضل الدین کلیامی چشتی صابری کے احوال پر پہلی مستند و عظیم کتاب گلزار فضل کو شروع سے آخر تک پڑھ کر متعدد کلپس میں ریکارڈ کر دیا جائے اور پھر ان کلپس کو سوشل میڈیا کے مختلف فورمز پر شیئر کر دیا جائے۔ ایک دن نماز کے بعد حضرت بابا فضل الدین کلیامی کی بارگاہ مقدسہ و معطرہ میں اس کام کی ابتدا کے لیے اس بندہ نے اجازت طلب کی، اور جب اطمینان کامل نصیب ہوا تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت بابا فضل الدین کلیامی کا مبارک و معطر اسم گرامی لینے کے بعد اس بابرکت کام کی ابتدا کر دی گئی۔ پہلے کلپ میں کتاب گلزار فضل کا مختصر تعارف کروایا، دوسرے کلپ میں جس شخصیت نے کتاب گلزار فضل تالیف کی ان کا مختصر
تعارف کروایا۔ اور آج مورخہ 3 جولائی 2024 اس کلپ سے کتاب گلزار فضل کی قرأت کا آغاز کیا جا رہا ہے۔ کتاب گلزار فضل کے نومبر 2001 کے ایڈیشن کا انتخاب اس وجہ سے کیا ہے کہ اس میں کتابت کی بجائے کمپیوٹر کمپوزنگ ہے، جس کا پڑھنا آسان ہوگا۔ ناظرین و سامعین کرام، یہ بات بھی نوٹ فرما لیں کہ یہ بندہ پنجابی زبان سے زیادہ آشنا نہیں ہے، اور یہ صرف حضرت بابا فضل الدین کلیامی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تصرف ہی ہوگا کہ یہ بندہ اس کتاب کو پنجابی میں پڑھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہے۔ اور دوران قرأت اگر کوئی غلطی نظر آئے تو اس بندہ کو درگزر فرما دیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے ولی کامل فرد زمان شہباز لامکاں حضرت بابا فضل الدین کلیامی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وسیلہ جلیلہ سے میری اس سعی و کوشش کو شرف قبولیت عطا فرمائے، اور میرا یہ عمل کل روز محشر میری بخشش و مغفرت کا سبب بن جائے، آمین یا رب العالمین۔ کتاب گلزار فضل تالیف راجہ مولا بخش رحمۃ اللہ علیہ، آف ڈھوک ناڑیاں، خیری مورت، فتح جنگ، ضلع اٹک۔ عنوان: حمد و ثنا باری تعالیٰ جل جلالہ۔ الف علادی ذات سی گنج مخفی، کوئی چیز تمیز سامان نسی، لوح و قلم نسی، کوئی علم نسی، کوئی واز کلام بیان نسی، ارض فلک نسی، حور و ملک نسی، دیو پریاں تے جن انسان نسی، نسی مرسل و پیمبر نہ غوث کتب ولی اولیاء پیر زمان نسی، نہ کوئی بحر نہ بر پہاڑ آہے، پھل باغ بہار بوستان نسی، نسی عرش کرسی تے نہ شکل پرسی، بی بی زلیخا تے یوسف کنعان نسی، مہتر آدم تے نوح ابراہیم صاحب تے ایوب یونس سلیمان نسی، مولا بخش اندھیر غبار آہے، سورج چند سردی تابستان نسی، حسن پاک جمال نے زور کیتا، اٹھی لاٹ سنگ عشق دی، آئی کہتے نور چمکیا در میں مور بنکے، رکھیا پھر فانوس میں پائی کہتے، پچھے اس تھی انڈے وچ رہا، لکھاں مدتاں یار او لائی کہتے، اسے نور تھی سب ظہور ہویا، دتا بھیج لو لاکھ فرمائی کہتے، کیتا سرور کونین دارین اتے، تے سلطان جہان نبائی کہتے، مولا بخش سرور کونین کولوں، نہ کوئی رکھیا بیت چھپائی کہتے۔ کتاب گلزار فضل، عنوان: نعت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ رکھیا تاج سر تے ہویا راج ہر تے، ہور شفیع آیا نگہبان جگ دا، کفر شرک دی بیخ اکھاڑ دتی، جدو پہنچیا اتھے سلطان جگ دا، ہوراں راگ بولن سر تے چھتر جھولن، اوکھا راز کھولن پریشان جگدا، آہا عین تے میم دا پا پردہ، مکی مدنی ہو آیا نشان جگدا، بھیجو درود رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم، بھیجو درود رسول مقبول اتے، ہوسی شافع جو روزے میزان جگدا، مولا بخش گمراہوں راہ پایا، حکم بھیج کے رب فرقان جگدا۔ عنوان: صفت 4 یار کبار رضی اللہ عنہم۔ 4 یار پیارے کراں جند وارے، تے دلدار پیارے جو وزیر ہوئے، ابو بکر تے عمر عثمان غنی، علی شیر جو بدر منیر ہوئے، حاجت صفت اوصاف دی مول نہیں، کل مومنہ وچ امیر ہوئے، رب نے صفت کیتی صفتاں والیاں دی، خاص وچ قرآن پذیر ہوئے، صادق عادل تے سخی شجاعت والے، نال نبی دے او کھنڈ کھیر ہوئے، مولا بخش حضور صلی اللہ علیہ وسلم، مولا بخش حضور دے یار سونے،
کل مومنا وچ کبیر ہوئے۔ کتاب گلزار فضل، عنوان وصف پنجتن پاک۔ پنجتن پاک جو پاک سے پاک آہے، اللہ بھیجیا حکم قرآن اندر، حضرت پاک رسول صلی اللہ علیہ وسلم تے فاطمہ بھی روشن نام ہے جگ جہان اندر، حضرت علی اسد اللہ دے پتر پیارے، صفت آؤندی نہیں بیان اندر، حضرت حسن نو ملی سی ظاہر زہر حائل تے حسین آئے کربلا میدان اندر، پیارے پاک شہزادے شہید ہوئے دید واصل ظلمنان اندر، حسن شافع روزے جزا پنجے، نیکی بدی جان تلسی میزان اندر، حبدار بہشت بہار مانن، دشمن دوزخی ہر زمان اندر، مولا بخش مولا بخش پنجے پنجا پائی کے تے، امت چھوڑسن نہیں دوزخان اندر۔ وصف عنوان ہے وصف حضرت غوث پاک۔ انہاں پنجاں تھی پھل ایک ظاہر ہویا، جس دی بو نے کفر نو چور کیتا، کل اولیاء دے کاندے قدم ہویا، دے کے منصب محبوب حضور کیتا، تھانہ وچ بغداد شریف دے ہے، اللہ اول تھی او نورو نور کیتا، مولا بخش میراں مالک طاقتاں دا، جو کچھ آکھیا رب منظور کیتا۔ عنوان وصف خواجہ معین الدین ولی الہند۔ غوث پاک دے سن خالہ زاد بھائی، جنہ ہند نو آ مسلمان کیتا، نام انہاں دا ہے معین الدین چشتی، جنہ دین رسول جہان کیتا، ہند الولی ہو کے آئے عرب وچوں، نبی پاک جو حکم عیان کیتا، اگے سخت ظلمات سی کفر والی، چند چمکیا روشن جہان کیتا، ایسا فیض توحید تقسیم ہویا، تے خوش قسمتاں نو چا مستان کیتا، مولا بخش چشتی اوراں حد کیتی، کوٹ کفر دا مار ویران کیتا۔ عنوان وصف خواجہ قطب الدین بختیار کاکی۔ فیضیاب ہو کے خواجہ قطب صاحب مسکن دلی شریف وچ لا بیٹھے، عشق ذات دے وچ فنا ہو کے اپنا نام و نشان مٹا بیٹھے، قطب الدین ہے ڈھیری دے لائق نہیں، وقت ودا حضور فرما بیٹھے، گنج شکر گنج جدوں گئے وچ دلی، حاضر ہو کے التجا بیٹھے، ہوئے حکم تاں روزہ تیار کریے، آپ کس طرح بھیت چھپا بیٹھے، سورج اترنے دے اتے جا پہتا، اس وقت جناب فرما بیٹھے، اترن دن تائیں اپنا کم کر لے، حکم پیر بجا لیا بیٹھے، تیری جھولیاں خاک لیا پایاں، ہویا حکم بس جو کچھ بنا بیٹھے، کر کے غور تو دیکھ او پیر کامل، ظاہری چمک تھی جان بچا بیٹھے، مولا بخش او علی جناب ہے سی، پر عاجزی دا برقع پا بیٹھے۔ کتاب گلزار فضل، عنوان وصف حضرت خواجہ علاء الدین صابر کلیری۔ پاک پتن تھی ہو موضوع صابر، ہویا حکم ہانسی ول جامنے دا، مہر حکم پر جا کے لیوا لینی، حکم ہانسوی نو مہر لانے دا، پاس خواجہ جمال دے جا پہنچے، پڑیا شکر مخدوم دے آونے دا، حکم کڈ جمال دے پاس دھریا، تینوں حکم ہے مہر لگاونے دا، پڑھ لے نماز تے روحو اتھے، ہے سوال ساڈا روٹی کھاونے دا، وقت فجر دے مہر لگا دے ساں، کیتا کرم تساں پیر پاونے دا۔ حضرت خواجہ جمال دین صاحب اٹھ نماز نیتی قبلہ وار ہو کے، صابر پیر نو دیر تھی
दुख आया कीती नज़र सीने बा असरार होके, गई भुल नमाज जमाल ताई बैठे फिर सलाम लाचार होके, तोहफ़ा बख्शिश दा सी गंज शकर पासूं नकल कीता जमाल होशियार होके, खुल गई ओ नींद नमाज वाली पढ़ लई नमाज बकरार होके, फिर आखियो ने मोर लाओ जल्दी उन्हें आखिया तां खबरदार हो के, उतू शाम अंधेरा है सख डाडा लाइए किस तरह मोहर लाचार होके, मौला बख्श ए टाकरा सख्त लगा रखे रब्बे सतार गफ़ार होके, उंगल बाल के फिर फरमायो ने लाओ मोहर जल्दी दिल्ली जावना है, उन्हें फूंक मारी उंगल बुझ गई देखो साबिर करामत पर तावना है, दो चार फिर बालियाँ लो कीती लाओ मोहर फिर हुक्म फरमावना है, फिर सख्त जलाल जमाल आया दोवें उंगलियां तुरत बुझावना है, तराए बालियाँ साबर ने जोश करके मार फूक जमाल हटावना है, चार बाल के रोशनी खूब कीती फूक मार फिर लो मटावना है, पंजे बाल के मिसले मिशाल कीती फिर ते कुछ भी पेश न जावना है, हुक्मनामा जमाल ने फाड़ सुटिया साबर पीर तदू फरमावना है, छजरा फाड़सा तेरा फिर दस मैनू वक्त गुजरिया हाथ ना आवना है, अग्गू फाड़िए या पिछा ख़त्म करिए साबर सख्त जलाल विच आमना है, अगू चा जवाब जमाल दिता अगू फाड़ जीवें मन भावना है, मौला बख्श जो फैज़ सी हांसवी दा उस रोज़ थी बंद करवाना है। किताब गुलजार फजल उन्वान मस्जिद दा सजदा करना। उतों फिर वापस पाक पतन आए बाबे कलियर दा हुक्म फरमा दिता, पहुँचोए मंजिलें शहर कलियर डेरा विच महराब दे ला दिता, वक्त फजर दे मस्जिद इमाम आया करके वुज़ू ते सद सुना दिता, पढ़ियाँ सुनता ते तकबीर होई है, पिछे साबर नू मुला हटा दिता, पिछे पिछे करेंदियाँ पस पहुँचे साबर सैन दे विच खिला दिता, लगी चमक जलाल कमाल ताहीं आया जोश ते तबक हिला दिता, जदू खल्क सजदा किबले वल कीता तदू मस्जिद नू हुक्म बता दिता, मस्जिद कर सजदा तू भी रब अगे, मस्जिद तुरत फिर सिर नू झुका दिता, मस्जिद जामिया विच खल्क गर्क हो गई, शहर चमक जलाल जला दिता, कंधा कालियाँ नज़र आइयाँ फिर आइयाँ, बदल कहर दा अबरू वसा दिता, भाणे रब दे शहर फना होया, ज़ाला ज़मीन दा तबक हिला दिता, मौला बख्श ए कुदरता आप करदा ज़ाहिर दूसरे दे ज़िम्मे ला दिता। साबर पीर दी सिफत है बहुत औखी, इत्थे अकल ते समझ ध्यान कोई नहीं, 12 साल वरतावना खामना नहीं, सच पूछो ऐसा जवान कोई नहीं, जिसने उम्र सारी नमक चखया ना, दुश्मन नफ्स दा ऐडा पहलवान कोई नहीं, कुर्ता इक्सी पाक वजूद ते लान खान दा साजो समान कोई नहीं, रहंदी सिर्फ महबूब दी चाह हरदम, बिना यार दे होर ध्यान कोई नहीं, साबर करम करसी बेड़ा पार चढ़सी, होर आजिज़ू मान तरान कोई नहीं, दो जग आसरा है पीरे साबरी दा, जिदे शान दा गौसी ज़मान कोई नहीं, सिफत मर्द खुदा दी बहुत मुश्किल, देना इल्म बिना इल्म ते अकल आसान कोई नहीं, तकवा रब ते कमर बन बैठा नहीं, शेर मेरा दास्तान कोई, मैं पुर ऐब दी मुश्किल आसान करनी, मौला बख्श नू ताकत तरान कोई नहीं।
किताब गुलजार फजल उनवान सिफ्त हाफिज़ ख्वाजा मुहम्मद शरीफ खान ते ओहदाए रिसालदारी। दिल्ली बाजार दी सैर। एक रोज़ हाफिज़ शरीफ साहिब गए सैर लई दिल्ली बाजार यारो। एक मजजूब उत्थे अगूं बोलिया सी, नाल उच्ची आवाज़ पुकार यारो, रोटी रज खिलावे कोई अज मैनू, देवां मंगी मुराद हज़ार यारो। जाए लफ्ज़ फरमान कीता, होया हज़रत दे गोशे गुज़ार यारो। कीमत दे के छाबड़ी पेश कीती, शरीफ खान सोहने सरदार यारो। उस फ़कीर कुल छाबड़ी कर खाली, पहला बोल फिर कीता पुकार यारो। शरीफ खान से चंद खुराक आंदी, ओ भी खा गया आशिके गफ़ार यारो। पहली बात जिस बात ने घात लाई, ओहा बात बोले वारो वार यारो। ख्वाजा पीर मुहम्मद शरीफ साहिब नकदी माल सब दिता उडार यारो। इस फ़कीर ने खा मुका कड़िया, सिर्फ रेया पाजामा सरकार यारो। जो कुछ माल सी कब्ज़े हजूर अंदर, रेया मूल न दिरम दीनार यारो। घोड़ा दीन पोशाक हथियार अपने, दिते सब ओ विच बाजार यारो। तां फ़कीर पहली बोली छोड़ के ते लाया, गल ते करे गुफ्तार यारो। तुसां पेट साडा भरिया ताम सेती, असां सीना कीता पुर अनवार यारो। जाओ शहर जलालाबाद अंदर, ये भी शहर है हिंद दियार यारो। मेरा देना सलाम उस गौस ताहीं, करसी नाल तेरे वड्डा प्यार यारो। बैत उन्हां दे नाल ज़रूर कर दूँ, फ़ौरन पहुँच के उस दरबार यारो। हज़रत सैयद ख्वाजा मदह अली साहिब रहंदे शहरे मज़कूर विचकार यारो। लाया नाम दरबारे मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे, नामा छोड़ मेजर रिसालदार यारो। दे इस्तीफ़ा ते नाम कटाइयो ने, बादशाह दे पास गुज़ार यारो। हसबुल हुक्म फ़कीर दे आ पहुँचे, देन तुरत सलाम पुकार यारो। इना मन सलाम जवाब दिता, कहन शुक्र है लख हज़ार यारो। वड्डी मुद्दत थी हैसी उड़ीक तेरी, कीता रहम है रब्बे सत्तार यारो। मिले आजजी नाल सुजूद करके, करन दिले दे विच विचार यारो। इथे इल्म दी देखी तालीम आके, मैं तां इश्क दा सां खरीदार यारो। सैयद साहब ने तुरत जवाब दिता, हाफिज़ साहब नू सच नतार यारो। करें दिले दे विच दलील, जेड़ी मेरा हट पसारी बपार यारो। हर मरीज़ नू दारू मैं नित देवां, मेरे पास दारू बेशुमार यारो। देख नबज़ तशखीस कर मरज़ दी, मैं देवां कख लख जावे आज़ार यारो। जेकर तुद ने इश्क ख़रीदना है, दाखिल हो मजमा अंदर वार यारो। अंदर होए दाखिल हुक्म मन के ते, बारूं जंदरा दिता ते मार यारो। जदूं हाफिज़ साहब अंदर होए दाखिल, आए नज़र अजाइब असरार यारो। मूसा वांग बेहोश हो परत डिगे, देख तूर वाला चमकार यारो। पासे भार डगे मुड़ न परत्यो ने, रे छेमा पासे भार यारो। सीख लग गई मास खा गई, ए पर बदन दी कुछ ना सार यारो। जिसनू दर्द महबूब दा जिगर अंदर रहंदे छोड़ दा दर्द विसार यारो। मजहर पीर सैयद तां फरमान कीता, कुफल कोठरी देव उतार यारो। कैदी इश्क दा अंदर जो कैद कीता, ओ शाबाद है अजब पुरसार यारो। हुक्म मन के कुफल नू खोलियो ने, लाहे ताक जान
कुंडा उतार यारो सिट्टे सीख दे कुल वजूद उत्ते खौफनाक होवे देखन सार यारो सैयद पाक दे पास जाके आखियो ने इत्थे सीख दा ढेर अंबार यारो कोई अंदाम पोशाक न नज़र आवे जाने भेदे परवरदिगार यारो हज़रत पीर ख्वाजा मदर अली साहब जांदे आप रोके ज़ारो ज़ार यारो जाके अगे दरवाजे दे आखियो ने चाहिए इश्क दा ऐसा वपार यारो सिर नू खर्च के इश्क खरीदियो ए कीता पलक ना तुद उधार यारो सच्ची ज़ात असील न हटूं तू आवे इश्क असील दे घार यारो ए ते कम नहीं हर कम ज़ात दजी कुल कार विचूं औखी कार यारो सर सर देन बादी होंदी आशिकां दी सर देहन थी खान नहार यारो अल्लाह अकबर दा इस्म बुलंद हो बोले साबर पीर सोहने सरदार यारो वांग बाज दे हो परवाज गए डिगे ज़मी उत्ते बेकरार यारो डिगे पब उत्ते रब जान कीते सजदा कीता ने शुक्रगुजार यारो अगू पाक सैयद हथ फेरिया ने पहुँचे रब दे विच दरबार यारो ज़ख्म ज़ाहिरी बातनी होए साबित दिते कुल मतलूब संवार यारो ला के थापड़ा फिर फरमान कीता तैनू आली कीता विच पुठवार यारो ख्वाजा मोहम्मद शरीफ खान ताई सैयद पाक ने छोड़िया तार यारो मौला बख्श सोने माल जान दे के लिता फ़क्र दा पूर असरार यारो।